बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह यासीन का उर्दू तर्जमा। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। कसम है कुरान की जो हिकमत से भरा हुआ है। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम पैगंबरों में से हो, सीधे रस्ते पर हो। ये कुरान गालिब मेहरबान का नाजिल किया हुआ है ताकि तुम इन लोगों को जिनके बाप दादा को ख़बरदार नहीं किया गया था ख़बरदार कर दो कि वो गफलत में पड़े हुए हैं। इनमें से अक्सर पर अल्लाह की बात पूरी हो चुकी है, सो वो ईमान नहीं लाएंगे। हमने उनकी गर्दनों में तौक डाल रखे हैं और वो थोड़ियों तक फंसे हुए हैं ताकि उनकी गर्दनें अकड़ी हुई हैं, और हमने उनके आगे भी दीवार बना दी है और उनके पीछे भी, फिर उन पर पर्दा डाल दिया तो ये देख नहीं सकते। और तुम इनको खबरदार करो या ना करो, इनके लिए बराबर है, ये ईमान नहीं लाएंगे। तुम तो सिर्फ उस शख्स को खबरदार कर सकते हो जो उस नसीहत यानी कुरान की पैरवी करे और रहमान से गायबाना डरे, सो उसको मगफरत और बड़े सवाब की बिशारत सुना दो। बेशक हम मुर्दों को ज़िंदा करेंगे और जो कुछ वो आगे भेज चुके हैं, जो उनके निशान पीछे रह गए हैं, हम इनको कलम बंद कर लेते हैं, हम लिख लेते हैं उनका सारा किया धरा, और हर चीज़ को हमने किताब रोशन यानी लोहे महफूज पर लिख रखा है। और उनसे गांव वालों का किस्सा बयान करो जब उनके पास पैगंबर आए, यानी जब हमने उनकी तरफ 2 पैगंबर भेजे तो उन्होंने उनको जुटलाया, फिर हमने तीसरे से तक़वियत दी तो उन्होंने कहा हम तुम्हारी तरफ पैगंबर होकर आए हैं। वो बोले कि तुम और कुछ नहीं मगर हमारी तरह के आदमी हो और रहमान ने कोई चीज़ भी नाजिल नहीं की, तुम महज झूठ बोलते हो। उन्होंने कहा हमारा परवरदिगार जानता है कि हम तुम्हारी तरफ पैगाम देकर भेजे गए हैं और हमारे ज़िम्मे तो साफ साफ पैगाम पहुंचा देना है और बस। वो बोले कि हम तुमको अपने लिए मनहूस समझते हैं, अगर तुम बाज ना आओगे तो हम तुम्हें संगसार कर देंगे और तुमको हम दुख देने वाला अजाब देंगे, तुम्हें पहुंचेगा। उन्होंने कहा कि तुम्हारी नहूसत तुम्हारे साथ है क्या, इसलिए कि तुमको नसीहत की गई? नहीं, बल्कि तुम ऐसे लोग हो जो हद से तजावज़ कर गए हो। और शहर के परले किनारे से एक आदमी दौड़ता हुआ आया, कहने लगा ऐ मेरी कौम, पैगंबरों के पीछे चलो, ऐसों के जो तुमसे सिला नहीं मांगते और वो सीधे रास्ते पर हैं। और मैं क्यों उस ज़ात की परस्तश ना करूं जिसने मुझे पैदा किया और उसी की तरफ मुझे लौट कर जाना है, और तुमको भी उसी तरफ लौट कर जाना है। क्या मैं उसको छोड़कर औरों के को माबूद बनाकर रहूं कि अगर रहमान मुझे नुकसान पहुंचाना चाहे तो उनकी सिफारिश मुझे कुछ भी फ़ायदा ना दे और ना वो मुझे ही छुड़ा सकें। तब तो तुम खुली गुमराही में पड़ गए। मैं तो तुम्हारे परवरदिगार पर ईमान लाया हूँ, सो मेरी बात सुनो। और अल्लाह ताला का दिया हुआ हुक्म है कि बहिश्त में दाखिल हो जाओ। बोला काश मेरी कौम को पता चल जाए कि मैं किस हालत में हूँ कि मेरे रब ने मुझे बख्श दिया है और मुझे इज़्ज़त वालों में शामिल किया है। और हमने उसके बाद उसके कौम पर कोई लश्कर नहीं उतारा और ना हम उतारने वाले थे। वो तो सिर्फ एक चिंगाड़ थी, सो वो इससे नागहाम बुझ कर रह गए। बंदों पर अफसोस कि जब उनके पास कोई पैगंबर आता तो वो उसके साथ मजाक ज़रूर करते। क्या उन्होंने नहीं देखा कि हमने उनसे पहले बहुत से लोगों को हलाक कर दिया था, अब वो उनकी तरफ लौट कर नहीं आएंगे और सब के सब हमारे रूबरू हाजिर किए जाएंगे। और एक निशानी उनके लिए ज़मीन मुर्दा है कि हमने उसको ज़िंदा किया और उसमें से अनाज उगाया, फिर ये उसमें से खाते हैं। और इसमें खजूरों और अंगूरों के बाग पैदा किए और उसमें चश्मे जारी कर दिए ताकि ये इन बागों के फल खाएं, और उनके हाथों ने तो उनको नहीं बनाया, फिर क्या ये शुक्र नहीं करते? वो ज़ात पाक है जिसने ज़मीन के नबातात के वो और ख़ुद उनके और जिन चीज़ों की उनको खबर नहीं सब के जोड़े बनाए। और एक निशानी उनके लिए रात है कि उस पर से हमने दिन को खींच लेते हैं तो उसी वक्त उन पर अंधेरा छा जाता है और सूरज अपने मुकर्रर रास्ते पर चलता रहता है। ये उस गालिब व दाना का मुकर्रर किया हुआ अंदाज़ा है। और चाँद की भी हमने मंजिलें मुकर्रर कर दी हैं, यहाँ तक कि घटते घटते खजूर की पुरानी शाख की तरह हो जाता है। ना तो सूरज ही से ये हो सकता है कि चाँद को जा पकड़े, और ना रात ही दिन से पहले आ सकती है, और सब अपने अपने मदार में तैर रहे हैं। और एक निशानी उनके लिए ये है कि हमने उनकी औलाद को बरी हुई कश्ती में सवार कर लिया और अल्लाह ताला ने उनके लिए वैसी ही और चीज़ें पैदा की जिन पर ये सवार होते हैं। और अगर हम चाहें तो उनको गर्क कर दें, फिर ना तो उनका कोई फरियाद रस होगा और ना उनको कोई बाकी मिलेगा, उसमें किसी किस्म की रिहाई मिलेगी, मगर ये सारी हमारी रहमत और एक मुद्दत तक के फ़ायदे हैं। और जब उनसे कहा जाता है कि जो तुम्हारे आगे और जो तुम्हारे पीछे है उससे डरो ताकि
تم پر رحم کیا جائے، اور ان کے پاس ان کے پروردگار کی طرف سے کوئی نشانی نہیں آتی مگر اس سے منہ پھیر لیتے ہیں۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو رزق اللہ نے تم کو دیا ہے ان میں سے خرچ کرو، تو کافر مومنوں کے متعلق کہتے ہیں کہ بھلا ہم ان لوگوں کو کھانا کھلائیں جن کو اگر اللہ چاہتا تو خود کھلا دیتا، تم تو کھلی گمراہی میں ہو۔ اور کہتے ہیں کہ اگر تم سچ کہتے ہو تو بتاؤ یہ وعدہ کب پورا ہوگا؟ یہ تو ایک چنگھاڑ ہی کے منتظر ہیں جو ان کو اس حال میں کہ باہم جھگڑ رہے ہوں اور آ پکڑے گی، پھر نہ تو وہ وصیت ہی کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر والوں کے پاس واپس جا سکیں گے۔ اور جس وقت شور پھونکا جائے گا یہ قبروں سے نکل کر اپنے پروردگار کی طرف دوڑ پڑیں گے، کہیں گے ہائے بربادی، ہمیں ہماری خواب گاہوں سے کس نے جگا اٹھایا؟ یہ وہی تو ہے جس کا رحمان نے وعدہ کیا تھا اور پیغمبروں نے سچ کہا تھا۔ وہ تو صرف ایک زور کی آواز ہوگی کہ سب کے سب ہمارے روبرو آ حاضر ہوں گے، پھر اس روز کس شخص پر کچھ بھی ظلم نہیں کیا جائے گا اور تم کو بدلہ ویسا ہی ملے گا جیسا تم کام کرتے رہے تھے۔ اہل جنت اس روز عیش و نشاط کے مشغلے میں خوش ہوں گے، وہ بھی اور ان کی بیویاں بھی، اور سایوں میں تختوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے، وہاں ان کے لیے میوے ہوں گے اور وہ جو چاہیں منگوا سکیں گے ان کو ملے گا۔ کہو ان کو پروردگار مہربان کی طرف سے ان کو سلام کہا جائے گا، اور وہ فرمائے گا کہ گناہ گارو تم آج الگ ہو جاؤ۔ اے آدم کی اولاد، کیا میں نے تم کو کہہ نہیں دیا تھا کہ شیطان کو نہ پوجنا، اور وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، اور یہ کہ میری ہی عبادت کرنا یہی سیدھا رستہ ہے۔ اور اس نے تم میں سے بہت سی خلقت کو گمراہ کر دیا تھا، تو کیا تم سمجھتے نہیں تھے؟ یہی وہ جہنم ہے جس کی تمہیں دھمکی دی جاتی تھی، جو تم کفر کرتے رہے ہو اس کے بدلے آج اس میں داخل ہو جاؤ۔ آج ہم ان کے منہوں پر مور لگا دیں گے اور جو کچھ یہ کرتے رہے تھے ان کے ہاتھ ہم سے بیان کر دیں گے اور ان کے پاؤں اس کی گواہی دیں گے، اور اگر ہم چاہیں تو ان کی آنکھوں کو مٹا کر اندھا کر دیں، اور پھر وہ رستے کو دوڑیں تو کہاں سے دیکھ سکیں گے؟ اگر ہم چاہیں تو ان کی جگہ پر ان کی صورتیں بدل دیں، پھر وہ وہاں سے آگے نہ جا سکیں گے نہ پیچھے لوٹ سکیں گے۔ اور جس کو ہم بڑی عمر دیتے ہیں تو اس کی تخلیق میں اندھا دیتے ہیں، یعنی اسے بچپن کی طرف کمزوری والی حالت کی طرف لوٹا دیتے ہیں، تو کیا یہ سمجھتے نہیں؟ اور ہم نے ان کو یعنی اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شعر گوئی نہیں سکھائی، اور نہ وہ ان کے شایان ہے، یہ تو محض نصیحت ہے اور صاف صاف قرآن ہے، تاکہ اس شخص کو جو زندہ ہو خبردار کرے اور کافروں پر بات پوری ہو جائے۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ جو چیزیں ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنائیں ان میں سے ہم نے ان کے لیے مویشی پیدا کر دیے اور یہ ان کے مالک ہیں، اور ان کو ان کے قابو میں کر دیا، تو کیا ان کو اس پر سواری نہیں کرنے کو ملی؟ تو کیا وہ ان میں سے کچھ کو کھاتے نہیں ہیں، اور ان کے لیے فائدے اور پینے کی چیزیں ہیں، تو یہ شکر کیوں نہیں کرتے؟ اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے سوا اور معبود بنا لیے ہیں، شاید ان سے ان کو مدد پہنچے، مگر وہ ان کی مدد کی ہرگز طاقت نہیں رکھتے، اور وہ ان کی فوج بنا کر حاضر کیے جائیں گے تو ان کی باتیں تمہیں غمناک نہ کر دیں گی۔ یہ جو کچھ چھپاتے اور جو کچھ ظاہر کرتے ہیں ہمیں سب معلوم ہے۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے اس کو نطفے سے پیدا کیا، پھر وہ تڑاک پڑاک جھگڑنے لگا اور ہمارے بارے میں مثالیں بیان کرنے لگا اور اپنی پیدائش کو بھول گیا، کہنے لگا کہ جب ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی تو ان کو کون زندہ کرے گا؟ کہہ دو کہ ان کو وہ زندہ کرے گا جس نے ان کو پہلی بار پیدا کیا، اور وہ ہر طرح کی تخلیق کو جانتا ہے۔ وہی جس نے تمہارے لیے سبز درخت سے آگ پیدا کی، پھر تم اس کی ٹہنیوں کو رگڑ کر اس سے آگ نکالنے لگے۔ پھر جس نے تم آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، وہ اس بات پر قادر نہیں کہ ان کو پھر ویسے ہی پیدا کر دے؟ کیوں نہیں؟ اور وہ تو سب کچھ پیدا کرنے والا ہے، کامل علم والا ہے۔ اس کی شان یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس سے فرما دیتا ہے کہ ہو جا، تو وہ ہو جاتی ہے۔ وہ ذات پاک ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی حکومت ہے، اور اسی کی طرف تم کو لوٹ کر جانا ہے۔ سورہ یاسین کا اردو ترجمہ اختتام پذیر ہوا، اس کو سنیے اور اپنے خیالات سے نوازیے، اور اللہ تعالیٰ روانی میں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اسے معاف فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم۔